सुबह की रोशनी फैल चुकी थी और परिंदों की चहचहाट की आवाज़ बुलंद होने लगी। मैंने खिड़की से पर्दा हटाकर देखा तो सुबह हो गई थी। अब मेरे लिए शब रोज़ बराबर हो गए थे, क्योंकि मैं घर में अकेली थी और काफ़ी दिनों से अकेली रह रही थी। ये दिन मेरे लिए बहुत कठिन साबित हो रहे थे और मैं रोज़ अल्लाह से ये दुआ करती कि वो लोग जल्दी लौट आए। न जाने कहाँ रह गए थे। 15 दिन से ज़्यादा अरसा हो गया। मैं दिन गिन रही थी, इसलिए मुझे मालूम था कब तक बिस्तर पर पड़ी रहती। इसलिए उठ खड़ी हुई और अपने लिए चाय बनाने के लिए जैसे ही किचन में आई, फ्रिज खोलकर दूध की तलाश में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो पता चला दूध तो कल शाम को ही ख़त्म हो गया था। शाम की चाय पीकर मुझे ध्यान ही ना रहा कि कल सुबह भी दूध चाहिए होगा। अंदर ही अंदर कहीं दूर मुझे उम्मीद थी कि शायद वो लोग जल्द आ जाए और खाने पीने का सामान भी अपने साथ ले आए, लेकिन आज भी मुझे कोई उम्मीद नहीं थी कि वो लोग आएंगे। चुनाचा मैंने काली चाय पकाने पर ही गुजारा किया और बगैर दूध के ही पी ली। नाश्ते में भी कुछ मौजूद नहीं था, आटा ख़त्म होने को था। सिर्फ इतना था कि जिससे एक रोटी या दो ही बन सकती, लेकिन अगर मैं नाश्ते में रोटी खा लेती तो खाने में क्या खाती। राशन तकरीबन तकरीबन इनके जाने से पहले ही ख़त्म था। उन्होंने ना भरवाया। मुझे एक अकेली बंदी को क्या ज़रूरत होगी, लेकिन अकेला हो बंदा इससे ज़्यादा ज़रूरत तो होती है। भूख हर किसी के पेट के साथ लगी हुई है, लेकिन उन्होंने इतना भी ख्याल नहीं किया। मैंने भी सब्र शुक्र का हाथ थामे रखा, लेकिन अब सब्र की इंतहा जवाब देने लगी। चाय पीकर मैंने पानी पी लिया और मुझ पे ये इंकशाफ हुआ कि अब तो पानी भी मेरे लिए नाकाफ़ी है। 15 दिन से एक गैलन से पानी पी रही थी, अब वो भी ख़त्म होने का था। आखिर एक गैलन भी कितने दिन तक चल सकता। जंग करके जब गैलन के अंदर देखा तो सिर्फ 2 गिलास ही पानी बचा था। यानी आज पूरा दिन इन 2 गिलासों पर ही गुजारा करने पड़ेगा। जबकि खाना भी ख़त्म था और जब खाना ख़त्म होता तो मैं पानी पे गुजारा कर लेती, लेकिन अब तो पानी भी ख़त्म होने के करीब है। ये सोच आते ही जहन पे बोझ बढ़ने लगा और आंखें मेरी आंसुओं से नम होने लगी। न जाने वो दोनों मुझे कौन सी गलती की सज़ा देकर चले गए हैं। यही सोचकर मैं बालकनी में आई और धूप में बैठकर अपने अल्लाह से राजो न्याज करने लगी कि है मेरे मालिक, मेरी मदद फरमा। अब तो सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है। उन्होंने बाहर से भी मुझे बंद किया हुआ है, वरना मैं अपने पास मौजूद जमा पूंजी से ही कुछ खरीद कर घर में ले आऊँ। लेकिन इन बूढ़ी हड्डियों में इतना दमखम कहाँ कि बाजार के राशन के लिए ख्वार होती फिरूं। मैंने खुद को बेहद बेबस पाया। इसी दौरान बाहर दरवाजे की घंटी बजी और मैंने आस्था से उठकर खोलने के लिए बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सामने मौजूद शख्स को देखकर मैं हैरत ज़दा रह गई और सवालिया नज़रों से देखने लगी। वो कोई और नहीं बल्कि मेरा अपना बेटा था, जो इस वक्त दरवाजे पे खड़ा मुझे गौर से देख रहा था। इसके चेहरे से नज़र हटी तो हाथों पे गई और मैं फौरन पूछ बैठी कि क्या हुआ। इसके हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी और हाथ को दूसरे हाथ के सहारे से संभाल रखा था। मेरे पूछते ही इसकी आंखों में आंसू आ गए। मैं और ज़्यादा बेचैन हो गई। क्या हुआ है, तुम कुछ बताओगे भी या नहीं, ऐसे ही रोते रहोगे? मैं जो 15 दिन से सही से खाना ना मिलने की वजह से बहुत ज़्यादा भूख और प्यास का शिकार हो गई थी। मेरी बात सुनते ही इसने आंसुओं के दरमियान अपनी बात मुकम्मल की और इसकी बात सुनते ही मुझे ऐसा लगा जैसे बिन कहे ही मेरे रब ने मेरे दिल में उभरते खदशात को जुबान दे दी गई हो और वो सच साबित हो गए हो। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि ऐसा होगा, लेकिन क्या कर सकते हैं, यही सच था। इसकी बात सुनकर वहीं बैठ गई और मेरी आंखों से भी आंसू बहने लगे। मैंने कभी भी ये नहीं चाहा था कि ये अचानक से हो गया। सच बहुत कड़वा था और इसकी कड़वाहट मेरे अंदर तक घुल रही थी। मेरा नाम खातून बीबी है और मैं अपने वालिदैन की तीसरी बेटी थी। उन्होंने मुझे लाड प्यार से पाला। जल्द ही मेरी शादी कर दी। शादी होते ही भरे पूरे ससुराल में आई और वहाँ सबका काम करना पड़ा तो होश ठिकाने लगे। अम्मी के घर तो 2 बहनें, जो बड़ी थी वो काम करती थी। मुझे कुछ भी ना कहा जाता, इसलिए मुझे काम करने की आदत भी ना थी। अलबत्ता अम्मी कभी कभी मुझसे काम करवा लिया करती, लेकिन ससुराल आकर पता चला था कि असल काम क्या होता है। मेकर का काम तो बस बहुत मामूली और छोटा मोटा होता है। ससुराल जाके पता चलता है कि ज़िंदगी जिम्मेदारी से जीने का नाम है। मेरे शोहर अच्छे थे, मेरे साथ अच्छा सलूक रखते थे, लेकिन मेरे ससुराल वालों में से मेरी एक नंद और सास का रवैया मुझसे अच्छा ना होता। मुझे सही से काम करना ना आता था, मैं फिर भी इनकी हर मुमकिन हद तक मदद करती। इसी दौरान मेरी 3 औलादें हुई, जिनमें एक बेटा और 2 बेटियां शामिल थीं। 2 बेटियों में से एक बेटी तो अल्लाह को प्यारी हो गई जब वो सिर्फ 6 बरस की थी। मेरा बेटा बड़ा था और 10 बरस का हो गया था। जिंदगी की गाड़ी यूं ही चल रही थी कि मेरे शोहर का इंतकाल हो गया और तब मुझे सही मायनों में पता चला कि शोहर एक बेहतरीन साहिबान होता है, जिसके होते हुए इंसान को किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता। सारी मुश्किल वो खुद पे सह लेता है। लेकिन अब मैं तनहा हो गई। मैंने सोच लिया कि अपने बच्चों की तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ूंगी।
میری والدہ نے مجھے سلائی سکھائی ہوئی تھی، لیکن میں نے کبھی نہیں کی تھی۔ لیکن اب وقت آ گیا تھا کہ میں سلائی کڑھائی کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالوں۔ جب سے شوہر کا انتقال ہوا، سسرال والوں نے منہ پھیر لیا اور صاف طور پہ کہہ دیا کہ اب جو خرچہ بھی تمہیں کرنا ہے وہ خود کرنا ہے۔ اپنے بچوں کا ہم تمہیں ماہانہ گھر کے راشن کے پیسے دے دیا کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے مجھے بیوہ کو الگ بھی کر دیا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اب میرا شوہر نہیں اور ساس سسر کو میرے ساتھ رہنا چاہیے۔ انہوں نے یہ سب نہ سوچا، مجھے الگ کر دیا۔ اب میں تھی اور میرے 2 بچے تھے۔ بیٹا اور بیٹی بڑا تھا، 13ویں سال میں قدم رکھ چکا تھا۔ میں نے سلائی کڑھائی شروع کر دی۔ صبح میں گھر کے کام کاج کرنے کے لیے نکل پڑتی اور رات کو بیٹھ کر سلائی کڑھائی کرتی، ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کی پڑھائی کا بھی دھیان رکھتی۔ میں نے اپنے بیٹے کی پڑھائی میں رجحان دیکھ کر اسے پڑھنے ہی دیا، کام پہ نہ لگایا، یہاں تک کہ اسے اس کی قابلیت کی بدولت اسکالرشپ ملی۔ اور یہ سب کچھ میں نے اپنے بل بوتے پہ کیا، نہ والدین سے کچھ مدد لی، نہ سسرال والوں سے۔ بس اب راشن کے پیسے ہاتھ میں تھما کر یہ سمجھتے کہ سب کچھ ہو جائے گا۔ اسی دوران میری آنکھیں شدید متاثر ہوئیں اور ڈاکٹر نے مجھے مزید سلائی کرنے سے منع کر دیا۔ اب میری بیٹی بھی قابل ہو گئی تھی اور وہ ٹیوشن پڑھا سکتی تھی، اس لیے میں نے سلائی کرنے سے منع کر کے خود ٹیوشن کا سارا خرچہ میرے ہاتھ پہ رکھ دیتی۔ بیٹا ابھی پڑھائی کر رہا تھا، اس کی پڑھائی جلد ہی ختم ہونے والی تھی اور مجھے بہت امیدیں تھی کہ وہ جلد بہت اچھی نوکری پر فائز ہو جائے گا، بہترین عہدہ اسے دیا جائے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ اس نے بہت اچھے اور امتیازی نمبروں سے امتحان پاس کر لیا اور اسے باقاعدہ طور پر گولڈ میڈل ملا۔ ساتھ ہی ساتھ اسے بہت اچھی کمپنی میں جاب کی آفر بھی ہوئی۔ اس نے مجھ سے مشورہ کیا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اسے بہت سی دعائیں دی اور کہا، بیٹا اپنی ماں کو کبھی بھی اکیلا مت کرنا، بیٹی پرایا دھن ہوتی ہے، وہ چلی جائے گی لیکن تیرا میرا رشتہ ایسا ہے، مرتے دم تک ہمیشہ ساتھ رہے گا، بلکہ ایک دوست کی طرح ہمیں زندگی گزارنی ہے۔ میری بات سنتے ہی میرا بیٹا بہت زیادہ خوش ہو گیا اور اس نے وہاں جاب کے لیے اپلائی کر دیا۔ اس کی جاب پکی ہو گئی اور اب اپنے کام پہ جانے لگا۔ وہاں اسے اس کی قابلیت کے بال بوتے پہ اچھا عہدہ دیا گیا اور پہلی ہی تنخواہ لا کر اس نے میرے ہاتھ پہ رکھ دی۔ یہ منظر دیکھ کر میں رو پڑی اور مجھے لگا کہ برسوں کی گئی میری محنت رنگ لے آئی ہے، اس کا پھل مجھے ان پیسوں کی صورت میں مل رہا ہے۔ میں نے اپنے بیٹے کا ماتھا چوم لیا، اس کی محنت اور قابلیت نے ہمیں یہ رنگ دکھایا اور میرے برسوں کا خواب پورا ہو گیا۔ اب مجھے اس کی شادی کی فکر ستانے لگی۔ وہ 23 سال کا ہو چکا تھا تو میں نے اس سے ذکر کیا تو اس نے مذاق میں اڑایا، کہنے لگا، امی ابھی مجھے بہت آگے جانا ہے، آپ ابھی سے میرے سر پہ سہرا سجا کر کیوں مجھے پابند کرنا چاہتی ہیں؟ اس کی یہ بات سن کر میں ہنس دیتی اور مسکرا کے کہتی کہ اب تمہاری بہن بھی شادی کر کے یہاں سے رخصت ہو جائے گی تو میں گھر میں اکیلی ہو جاؤں گی۔ یوں میں نے اس کا رشتہ اپنی بہن کی بیٹی سے کر دیا۔ وہ لوگ پنجاب رہنے چلے گئے تھے اور وہیں سے میں نے سوچا میں اپنی بہو بیاہ کر لاؤں گی، اور وقت بھی آیا جب میں نے اپنے بیٹے کی دھوم دھام سے شادی کی اور اس کے سر پہ سہرا سجایا۔ وہ بہت خوش تھا، اس کی زندگی بدل رہی تھی، ہمارے حالات بھی اچھے ہو گئے، نوکری پہ اس کی ترقی ہو گئی، اس کی قابلیت کی بنا پر اسے گاڑی بھی دی۔ اسی دوران میری بیٹی کا رشتہ آیا تو میں نے اس کی شادی طے کر دی۔ اب آج کل میں اپنی بیٹی کی شادی ہونے والی تھی۔ میری بہو بہت اچھی تھی لیکن اس وقت تک جب تک میری بیٹی میرے ساتھ تھی۔ جیسے ہی میری بیٹی شادی کر کے دوسرے گھر چلی گئی، اس دن کے بعد سے بہو کا رویہ خراب ہونے لگا اور اس قدر روکھا پھیکا رویہ ہوتا کہ مجھے لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ میری بھانجی ہے، میں اسے اتنی چاہ سے بیاہ کر لائی ہوں۔ میری بیٹی کی شادی کو ابھی مشکل سے مہینہ ہوا تھا کہ اس نے ہمارے گھر میں لڑائی ڈال دی، اور یہ لڑائی اس قدر بڑی کہ میرے بیٹے حمزہ کو اس کے ہاتھ میں اٹھانا پڑا۔ یہ دیکھ کر میں آگے آئی اور اس نے کہا کہ یہ بزدلوں کی نشانی ہوتی ہے، تمہیں ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، زبان سے سمجھانا چاہیے تھا۔ لیکن میری بات سن کر تو جیسے وہ بفر سی گئی۔ اس نے کہا، سب کچھ کیا دھرا تم لوگوں کا ہوتا ہے، اس کے بعد ہمدردی ظاہر کرنے آ جاتے ہو، دفع ہو جاؤ۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کی بدتمیزی دیکھ کر میرے بیٹے کو اور زیادہ غصہ آیا، لیکن میں اسے کھینچ کر دوسرے کمرے میں لے آئی۔ یہ ان دونوں کی پہلی لڑائی تھی اور اس لڑائی کے بعد سے میری بہو کا رویہ مجھ سے بے حد بدل گیا تھا، لیکن میں اس کا رشتہ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے اس کے سارے ظلم زبان سیکھ کر برداشت کرنے لگی۔ اکثر اوقات وہ اٹھتی تو صرف اپنے شوہر کے لیے ناشتہ بناتی اور مجھے اپنا ناشتہ خود بنانا پڑتا۔ میں نے اس پر بھی صبر کیا، یہاں تک کہ اب تو کھانا بھی صرف اپنے اور اپنے شوہر کے لیے بنانے لگی اور مجھے کہہ دیتی کہ آپ اپنی روٹیاں خود بنا لیں، سالن جو آپ کو ٹھیک لگتا ہے خود ہی بھون لیں، مجھ سے اتنا کام نہیں ہوتا۔ اسی دوران وہ حاملہ ہو گئی اور بالکل ہی بستر پر پڑ گئی۔ بس اپنے بیٹے سے کہا کہ میری مدد کے لیے کسی ماسی کو ہی رکھ دو۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ وہ کہنے لگی، امی آپ کو یہ احساس میرے وقت تو نہیں ہوا، میں جیسے ہی بستر پر لیٹی ہوں آپ کو احساس ہوا ہے
کہ گھر کے کام اکیلے کیسے کروں۔ اگر اس وقت آپ نے سوچا ہوتا تو آج ماسی ہوتی، نہ آپ کو مسئلہ ہوتا نہ مجھے مسئلہ درپیش آتا۔ چنانچہ ماسی نہیں آئے گی، میں ٹھیک ہو کر سارے کام کر دوں گی۔ آپ سے جتنا ہوتا ہے بس اتنا کیجیے۔ میرا بیٹا جی سن کر بھی چپ رہا، اور تب مجھے اندازہ ہوا کہ اب یہ دونوں مجھ سے دور جا چکے ہیں۔ ان دونوں کے دل میں میرے لیے کوئی عزت اور محبت نہیں رہی۔ جب میں بیوی ہوئی تو میری والدہ نے مجھ پہ زور دینا شروع کیا کہ تم ان بچوں کو ہمارے حوالے کر کے اپنی دوسری شادی کر لینی چاہیے۔ تمہاری عمر صرف 25 سال ہے، اور جوانی کے اتنے دن اکیلے کاٹنا آسان نہیں۔ اس وقت میں جب 2 اولاد کا سہارا بھی ہو، لیکن میں نے ان کی بات نہ مانی اور اپنی زندگی ان کے لیے وقف کر دی۔ لیکن انہوں نے میرے لیے کیا کیا؟ میں سوچنے بیٹھی تو کچھ ہاتھ نہ آیا۔ میں نے صبر کر لیا۔ اب مجھے اندازہ ہوا کہ بیٹے کی جلدی شادی کرنا شاید میری غلطی تھی۔ مجھے اپنے لیے کچھ بچا کر رکھنا چاہیے تھا تاکہ برے وقت میں میرے پاس کچھ تو جمع پونجی ہو۔ لیکن میں اپنی جلد بازی کا شکار ہو گئی اور اب بیٹھ کر پچھتا رہی تھی، حالانکہ میرے بیٹے نے تو مجھے منع کیا تھا۔ ایک دن ایک عجیب بھی قصہ ہوا۔ میری بیٹی گھر آئی ہوئی تھی، تب میرا بیٹا اور بہو ہم دونوں کے پاس آئے، اور بہو نے خوشی سے میرے ہاتھ میں ایک بڑی فائل رکھ دی۔ بیٹے نے مجھے کھولنے پر اکسایا۔ میں نے فائل کھول کر دیکھا تو پتہ چلا یہ ایک بنگلے کی زمین کے کاغذات تھے۔ میں نے سوالیہ نظروں سے ان کی جانب دیکھا تو انہوں نے کہا، امی ہم وہاں شفٹ ہو رہے ہیں، آفس والوں نے ہمیں دوسرے گھر میں شفٹ ہونے کو کہا ہے، لیکن میں یہ ایک کام کیا ہے کہ یہ گھر خرید کر آپ کے نام کر دیا، اور وہ گھر دے رہے ہیں، وہاں میں اور اسما ہم رہنے چلے جائیں گے۔ میری بیٹی نے جب یہ سنا تو حیران رہ گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور میری حالت تو ایسی ہو رہی تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لو نہیں، یعنی وہ مجھے اپنے ساتھ نہیں لے کے جانا چاہتے تھے۔ تب بھی مجھے اس گھر میں رہنے کا کہہ رہے تھے، جو 3 کمروں کا مشتمل تھا۔ اب میں بھلا ایک اکیلی جان اتنے کمروں کا کیا کرتی؟ مجھے بالکل بھی ان کی یہ بات اچھی نہیں لگی۔ بجائے مبارکباد دینے کے لیے میں نے ان سے کہا کہ بیٹا میرے لیے ایک جھونپڑا ہی رکھ دینا تھا، مجھے ان 3 کمروں سے کیا لینا دینا، اور اٹھ کر وہاں سے نکل گئی۔ تب ان دونوں کو اندازہ ہو گیا کہ مجھے کوئی بات بری لگی ہے، یہاں تک کہ میری بیٹی سے رہا نہ گیا۔ اس نے کہہ دیا کہ آپ دونوں اگر وہاں جائیں گے تو میری ماں کو بھی ساتھ لے کر جائیں گے۔ میری ماں بوڑھی ہو چکی تھی، اور بھائی آپ کو امی بہت محبت کرتے ہیں، آپ انہیں اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے؟ امی اس قدر دل برداشتہ ہو کر جہاں سے گئی ہیں، گھر کی خبر تو سنا رہے ہیں، لیکن ایسے جیسے قیامت آ گئی ہو۔ اس کی باتیں سنتے ہی میری بہو نے ہنگامہ مچا دیا اور کہا کہ تم اپنے گھر کی فکر کرو، ہم انہیں لے جائیں یا نہ لے جائیں یہ ہماری مرضی ہے، اگر نہیں بھی لے جائیں گے تو ان کے لیے کل وقتی ملازمہ کا بندوبست کر کے جائیں گے۔ اور میں کچن میں کھڑی آنسو بہاتی یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ میں نے ان سے کوئی بات نہ کی، اور سامیہ میری بیٹی سے کہا کہ بیٹا تم بحث ختم کرو، تم پرائی مہمان ہو، کھانا کھا لو۔ میری بیٹی نے انتہائی بے دلی سے کھانا کھایا اور وہاں سے چلی گئی۔ رات کو میرا بیٹا میرے پاس آیا اور کہا کہ امی فیصلہ اب بھی آپ کے ہاتھ میں، آپ جو کہیں گی وہی ہوگا۔ اگر آپ ہمارے ساتھ وہاں رہنا چاہتی ہیں تو وہاں آ جائیے، اور اگر جہاں اپنی زندگی گزارنا چاہتی ہیں تو یہیں رہ لیں، فیصلہ آپ کا ہے، مرضی آپ کی۔ میں اسے دیکھ کر رہ گئی۔ وہ مجھ سے ابھی بھی مرضی پوچھ رہا تھا، جبکہ اسے اچھی طرح معلوم ہونا چاہیے کہ میری مرضی کیا تھی۔ میں نے اسے کچھ نہ کہا اور بستر پر لیٹ گئی، اپنے گزرے ماہ و سال کو یاد کرنے لگی، اور آنکھوں سے آنسو برسنے لگے۔ میری زندگی تو ہمیشہ کانٹوں پر گزری تھی، پھولوں کی سیج تو ہرگز نہیں تھی۔ انہوں نے پیکنگ شروع کر دی، تب میں نے اپنے اکیلے پن کے ڈر سے انہیں کہہ دیا کہ میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اپنی بہو کے تاثرات کو بغور دیکھا۔ وہ ناک بھوں چرا رہی تھی اور اپنے شوہر کو آہستگی سے کچھ کہنے لگی، لیکن میں وہاں سے اٹھ کر آ گئی۔ میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا، اب یہ ان کی مرضی کہ وہ مجھے اپنے گھر میں رکھتے ہیں یا نہیں۔ یہاں تک کہ شفٹنگ مکمل ہو گئی اور ہم دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ بیٹے کے اندر شاید اتنی غیرت تھی کہ اپنی ماں کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے بہو کی بات نہ مانی اور مجھے لے کر وہاں آ گیا۔ وہاں میرے بیٹے نے گھر پر چند مہینوں بعد ہی ننھی سی پری تشریف لائی۔ میری تو جیسے مراد بھر آئی۔ میں نے جیسے ہی اپنے ہاتھوں میں لینا چاہا تو میری بہو نے ٹوک دیا اور کہا، امی پہلے آپ ہاتھ دھویا کریں، آپ کے ہاتھ صاف نہیں ہوتے، اس کے بعد ہی میرے بچے کو لگائیے۔ اس کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی، فوراً سے ہاتھ دھو کر بچے کو جیسے ہی اٹھانے گئی تو اس نے دودھ پلانے کے بہانے سے مجھ سے بچی فوراً چھین لی، یعنی اب یہ بچے بھی مجھ سے دور کرنے کا منصوبہ بنا چکی تھی۔ حالانکہ اس کی پیدائش کے وقت میں نے اس کا ہر کام کیا، اس کے کپڑے دھونے سے لے کر اس کے کھانے پینے تک میں نے ہر چیز کا خیال رکھا۔ وہ صرف پلنگ پر بیٹھ کر کھاتی رہی اور مجھے میرے بیٹوں کی نظروں میں بری بناتی رہی۔ دن یوں ہی گزرنے لگے، مجھے اپنے اکیلے پن کا احساس بڑھنے لگا۔ کاش میرے شوہر زندہ ہوتے تو اپنے دل کی بات تو ان سے کہتی۔ کمرے کی دیواریں مجھے کاٹ کھانے کو دوڑتی، ایسا لگتا جیسے سب مجھے گھور گھور کے دیکھ رہے ہیں اور میری بے بسی کا مذاق اڑا رہے ہیں۔
इसी दौरान रात के 8 बज रहे, मुझे हल्की सी भूख महसूस हुई। मैं बाहर किचन में आई तो क्या देखती हूँ कि किचन के फ्रीज़र पर ताला लगा हुआ है और वो खुल ही नहीं रही। मेरी उम्र बढ़ रही थी, इसलिए मुझे हर थोड़ी देर बाद भूख लगती थी। एक साथ मैं बहुत सा खाना नहीं खा सकती थी। अभी मैं फ्रूट की तलाश में इधर उधर किचन में देख ही रही थी कि मेरी बहू का वहाँ से गुजर हुआ। इसने मुझे वहाँ देखा तो वहाँ चली आई और पूछा, क्या हुआ है, क्या चाहिए आपको, क्यों चोरों की तरह यहाँ तलाश कर रही हैं। मैंने इसकी तरफ देखा और कहा, चोरों की तरह क्यों तलाश करूं? ये मेरा अपना घर है, मेरे अपने बेटे का घर है, पूरे हक से तलाश कर रही हूँ। मैंने इसे भरपूर जवाब दिया। आखिर बर्दाश्त की भी एक हद होती है, इसीलिए मैंने इसे जवाब देना बेहतर समझा। ये सुनते ही वो हत्थे से उखड़ गई और कहने लगी कि जी हाँ, जो भी सामान आता है मेरे शोहर की कमाई से आता है। आपने खुद क्या किया? बस अपने बच्चों को देखती रहती थी और इन्हें बड़ा करने के लिए गलियों में रुलने छोड़ दिया। इस बात ने मेरे पूरे वजूद को जलाकर भस्म कर दिया। मैं वहीं बैठकर रोने लगी। शोर की आवाज़ सुनकर बेटा भी वहां आ गया। मुझे इस तरह रोते देखकर बहू की तरफ देखा। इसने शाने उचका दिए जैसे कुछ हुआ ही ना हो। बेटे के इसरार पर भी मैंने इसे सिर्फ इतना बताया कि बहू मुझे ताने देती है, ये मैंने तुम लोगों की तरबियत सही नहीं की। भला बताओ, तुम लोगों की तरबियत में कहाँ कमी है? मेरे बेटे ने मुड़कर अपनी बीवी को देखा तो वो साफ मुकर गई और कहने लगी, ये सारी बातें आंटी की बनाई हुई हैं, इसमें कोई हकीकत शामिल नहीं। मैं एक बार फिर अपनी तन्हाई के पास चली आई, जो इस वक्त मेरी बेहतरीन साथी बनी हुई थी। कुछ दिनों बाद मैंने खाने की मेज़ पर एक दावतनामा देखा। खोल कर पढ़ा तो दिल खुश हो गया कि पंजाब की शादी थी। वहाँ मेरी बहन भाई रहते थे। मुझे वहाँ ज़रूर जाना चाहिए। मैंने वो दावतनामा लेकर अपने बच्चों के कमरे में आ गई। दोनों इस वक्त किसी बात पे बहस कर रहे थे। मुझे देखकर चुप से हो गए। मैंने आगे बढ़कर दावतनामा आसमां के सामने लहराया और कहा, बेटा दावत आई है। कहाँ से आई है? तुम लोग जाओगे क्या? मेरी बात सुनकर अस्मा ने मुंह फैलाकर अपने शोहर की तरफ देखा और कहा, कहाँ दावत आई है? और दो लोगों की है, बच्चा इसमें शामिल हो जाता है। चनाचा आप तो अगर इतनी देर तक ट्रेन में या फ्लैट में बैठेंगी तो तबीयत ख़राब हो जाएगी। मैंने सुनते ही इससे कहा कि नहीं, मैं ठीक हूँ। मैं शादी में जाना है ताकि अपने बहन भाई से मिल सकूँ। काफ़ी अरसा हो गया इनसे मिली नहीं हूँ। मेरी बात सुनकर मेरी बहू खड़ी हो गई और मेरे बेटे की तरफ देखकर कहा कि कह रही हूँ ये नहीं जाएंगी तो नहीं जाएंगी। अगर ये गई तो फिर मैं आपके साथ नहीं चलूँगी। ये सुनते ही मेरा बेटा हैरान रह गया और इसने मदद तलब नज़रों से मेरी जानब देखा कि शायद मैं खुद ही मना कर दूँ, लेकिन मैंने ऐसा ना किया। यहाँ तक कि बहू ने साफ साफ कह दिया कि माँ नहीं जाएगी, अगर ये जाएगी तो मैं नहीं जाऊँगी। अब बेटा बुरी तरह फंस गया था। मैं अपने कमरे में आ गई और ज़ारो कतार रोने लगी। सबद का बंधन टूट गया। काफ़ी महीनों से बहू का ये चलन बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन आखिर कब तक? कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई तो मेरा बेटा और बीवी वहाँ मौजूद थे। इनके हाथ में इसकी 2 साला बेटी और एक बेटा भी थे। उन्होंने आगे बढ़कर मुझसे कहा कि अम्मा, हम जा रहे हैं, हमने अपनी पैकिंग कर ली है और आज सुबह हमारी फ़्लाइट है। अब बुरा मत मानिए, अब अगर पंजाब में कभी शादी हुई तो आपको ज़रूर ले जाऊंगा। फ़िलहाल आपको नहीं लेके जा सकता। ऑफिस से सिर्फ 2 ही टिकट के पैसे उधार ले पाया हूँ। कहानी इसके मुंह से सुनते हुए मैंने एक लफ्ज़ भी ना कहा। चुप रही यहाँ तक कि वो लोग चले गए। मुझे इस भरे पूरे बंगले में अकेला छोड़कर रुखसत हो गए। इनसे इतना ना हुआ कि अपनी माँ को साथ ले जाते तो क्या हो जाता। वो तो हर वक्त तन्हाई के साथ ही बनी रहती है। इस दिन पूरा दिन बैठ के रोती रही और जैसे ही किचन में कदम रखा तो ये देखकर हैरान हो गई कि दोपहर में खाना भी नहीं बना कर गई थी। मैंने अपने आंसू साफ किए, अपने गमों को पीछे छोड़ा और खाना बनाने लगी। मैं तो अंडे और रोटी से भी गुजारा कर लेती, लेकिन जैसे ही फ्रिज की तरफ बढ़ी तो ये देखकर हैरान हुई, साथ साथ दिल बेहद दुखा कि फ्रिज को अब भी ताला लगा कर रखा हुआ था और खुद पंजाब शादी पे चली गई। मैंने इसके कमरे में आकर फ्रीज़र की चाबी तलाश करनी चाहिए तो मुझे पता चला इसने अपनी अलमारी की तिजोरी में चाबी रखी हुई थी। क्या मैं इसे चोर दिखाई देती हूँ? आंसुओं के दरमियान मैंने चाबी निकाल कर फ्रीज़र से लगाई, अपने लिए चाय बनाने लगे कि मेरा सर इस वक्त शदीद दुख रहा था। इसी दुखन से मेरा पूरा वजूद हलता हुआ महसूस होने लगा। मैंने जैसे तैसे करके खाना खाया और बाहर बालकनी के पास आई तो ये देखकर हैरान रह गई कि गेट पर उन्होंने बड़ा सा ताला लगा रखा है। यानी वो मुझे अंदर से बंद करके गए थे ताकि कोई मुझे देखकर ये ना कहे कि बूढ़ी माँ को छोड़कर पंजाब चले गए हैं और इन्हें भला भला करे। इन्हें अपनी इज्जत की इतनी फिक्र थी कि उन्होंने इस इज्जत की खातर मेरी ज़िंदगी ही दो पे लगा दी। मुझे इतने बड़े बंगले में बंद करके शादी की शिरकत के लिए रवाना हो गए। काश इन्हें एहसास हो पाता कि इनकी माँ ने किस तरह इन्हें सिलाई कढ़ाई करके अपनी आंखों का सत्यानाश कर दिया और इन्हें पढ़ाया लिखाया इस दिन के लिए कि वो अपनी माँ को घर में ही कैद करके निकल पड़े ताकि कोई इन्हें बुरा ना समझे। इस दिन मेरे आंसू नहीं रुक रहे थे और हिचकियाँ बन गई।
वैसे भी अकेली थी, रोने पर कोई पाबंदी ना थी। मैंने वज़ू किया और सजदे में बैठकर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआ करने लगी, अल्लाह मेरे बच्चों को हदायत दीजिए। मैंने इनके लिए दिन रात एक कर दिए, इन्हें पढ़ाया लिखाया और पाल पोस कर बड़ा किया ताकि मुझे ये दिन देखना पड़े। ये कहते ही मैं फूट फूट कर रो दी और आंसू मेरी आंखों से बारिश की तरह बहने लगे। तन्हाई और घबराहट से परेशान होकर मैंने इन्हें फ़ोन मिलाया तो पता चला कि बहू बात नहीं करना चाहती और बेटा इंतहाई मसरूफ़ है। पोता पोती से बात हुई तो वो भी रो रहे थे। इनका रोना सुनकर मुझे और बेचैनी बढ़ गई। न जाने इनकी माँ किन कामों में लगी हुई है, इनको देख नहीं रही। वो ज़ारो कुतार रो रहे थे, लेकिन मुझे अपने दिल पर पत्थर रखकर फ़ोन रखना पड़ा। मेरी कौन सुनता, वैसे भी अपनी मर्जी के थे। यहाँ तक कि मुझसे मेरी किसी बहन और भाई ने भी बात ना की। शायद ये मेरी बहू को कमाल था कि इसने मेरे बारे में जुल्म के इतने किस्से मशहूर कर रखे थे कि कोई मेरे वजूद को गवारा ही न करता। पूरे 5 दिन हो गए और मैं तन्हाई झील झील कर थक गई, जहाँ तक कि अब तो खुद अपनी ज़ात से ही खौफ महसूस होने लगा। घर का राशन आस्ता आस्ता करके ख़त्म होने लगा, जहाँ तक कि मैंने सिर्फ एक दिन का खाना पकाया था और बाकी दिनों कभी सिर्फ चाय रोटी पर गुजारा कर लेती तो कभी सिर्फ पापे खा लेती। मेरी खुराक वैसे भी इतनी नहीं थी। यहाँ तक कि पूरे 15 दिन हो गए। अब मेरे अंदर भूख का जज्बा बढ़ने लगा, क्योंकि आटा भी ख़त्म था, पत्ती ना होने के बराबर थी। चीनी तेल घी सब कुछ मेरी बहू पंजाब में शादी की शिरकत के लिए जा रही थी तब ही ख़त्म थे, लेकिन मैं कनात पसंदी से गुजारा कर रही थी। अब तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गए तो मुझे परेशानी होने लगी कि मैं क्या खाऊंगी क्या पीऊँगी। उन्होंने तो ये ख्याल भी ना किया मुझे घर में पानी ही भरवा कर दे दे। इस दिन भी मुझे मेरे अल्लाह पर टूट कर प्यार आया कि इनसे मैंने बहुत सी राज़ और न्याज की बातें की और अपने बेटे और बहू की बेरुखी का शिकवा किया। ना सिर्फ मुझे घर में अकेला छोड़कर चले गए, लड़ाई की, बल्कि पलट कर एक फ़ोन भी ना किया। ना ही ये ख्याल किया कि घर का राशन भी ख़त्म होने के बराबर है, मैं क्या खाऊंगी क्या पीऊँगी। खाने पर तो अपना जी मैं मार रही थी, बिल्कुल ना होने के बराबर खा रही थी, लेकिन पानी, पानी तो इंसान की ज़िंदगी है, वो हर लम्हे इंसान को चाहिए होता है। बेहद दिल बर्दाश्त हो गई और वहीं रोते रोते सो गई। अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे घर का दरवाज़ा बजा है, यानी मेरे कमरे का दरवाज़ा किसी ने बजाया है। मैंने आगे बढ़कर खोला तो ये देखकर हैरान रह गई कि कमरे के दरवाजे के बीचों बीच मेरा बेटा खड़ा है और इसके एक बाजू पे पट्टी बंधी हुई है। मैं फ़ौरन से आगे बढ़ी और इससे पूछा ये क्या हुआ, तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगा, माँ तेरी बद्दुआ लग गई, शायद हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन अब हम सुधर गए, हमारी आंखें खुल गई। अल्लाह ने हमें एक ऐसा दिन दिखाया कि हम इसकी पकड़ में आ गए। मैंने इसकी बात पूरी ना सुनी और बहू और बच्चों की तलाश में नज़र दौड़ाई तो इसने बताया कि अम्मा वो लोग अब नहीं आएंगे। इसकी इस बात सुनकर मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। मैंने इसे कहा, क्या तुम मोल फोल बक रहे हो, बहू और बच्चों को क्यों नहीं लाए? तो वो ज़ारो कतार रोने लगा। कहने लगा, शादी के दौरान हर किसी ने आपका पूछा, लेकिन हमने साफ कह दिया, आपने आने से मना कर दिया। आपके घुटनों में दर्द होता है। यहाँ तक कि मुझे आपकी फ़िक्र होने लगी। मैं अपनी औलाद हूँ, आपका खून हूँ, ये घर का राशन ख़त्म तो नहीं हो गया। इस बात पर मेरी अस्मा से लड़ाई हुई और मैंने इसे कहा कि जब अम्मा को नहीं लेके जाना था तब तुम्हें कम से कम राशन तो घर में भर देना चाहिए था। मुझसे नाराज़ हो गई और नाराज़ होकर किचन में जाकर खाना बनाने लगी, लेकिन वहाँ शायद चूल्हा खुला रह गया था। जैसे ही माचिस की तीली चूल्हे पर रखी तो पूरा घर शोलों से भड़क उठा, गैस फैल गई थी। अस्मा का पूरा वजूद जल चुका है, सिर्फ चेहरा सलामत है। जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है, ये कहते ही वो फूट फूट कर रोने लगा और वहीं बैठ गया। अस्मा की ये हालत सुनकर मैं भी तड़प उठी। इससे कहा कि बेटा मेरा यकीन करो, मैंने तुम दोनों में से किसी को बद्दुआ नहीं दी। मैं तो अपने तौर पर जिंदगी गुजार रही थी। 2 दिन से पानी का ख़त्म था, राशन तो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो चुका है, बस भूख के मारे आंखों से आंसू निकल आए। ये तो 2 दिन की बात थी, मैं तो सब्र शुक्र से ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अस्मा का सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ। तो मुझे ये बताओ कि मेरा पोता पोती कैसे हैं, वो ठीक है ना? सुनकर और ज़्यादा रोना लग गया। कहने लगा कि मैं यहाँ इसी वजह से आया हूँ, एक तो आपकी खबरगिरी करूँ, और आप कैसी हैं, कहीं अस्मा की हरकतों की वजह से आपको नुकसान तो नहीं पहुँचा? गलती तो मेरी थी, मैं भी अस्मा के साथ बराबर शरीक था। मुझे आपके लिए बोलना चाहिए था, मुझे आपके हक़ के लिए आवाज़ उठानी चाहिए थी, लेकिन मैं ऐसा ना कर सका। अपनी बीवी की ज़िद की बदौलत मैंने अपनी बेटी भी खो दी। ये सुनते ही मेरे औसान ख़ता हो गए। मैंने इससे पूछा कि तुम क्या कह रहे हो, क्या हुआ मेरी पोती को, वो ठीक तो है ना? इसने नफ़ी में सर हिलाया और आंसुओं के दरमियान बात मुकम्मल की कि अस्मा के साथ वो किचन में ही ज़िद करके मौजूद थी। धमाके के दौरान इसका पूरा जिस्म जल गया, यहाँ तक कि वो हमें इस दुनिया में अकेला छोड़ के चली गई। अस्मा को बहुत बड़ी सज़ा मिली है। अम्मी आप इसे माफ़ कर दें, इसने आपको तड़पा तड़पा कर मारने की जो प्लानिंग की, अल्लाह ने ये प्लानिंग इसी पर पलट दी और अब खुद एक इंतहाई रहम
حالت میں موجود ہے۔ میں آپ کو لینے آیا ہوں تاکہ آپ اپنی پوتی کی جنازے میں بھی شریک ہو جائیں اور اسما کی حالت بھی خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ مکافات عمل تو آج کل دنیا میں ہی موجود ہے۔ اسما کے ساتھ میں شریک تھا۔ میرے سر میں گہری چوٹ لگی اور ہاتھ میں فریکچر ہو گیا۔ اس معمولی چوٹ سے تو میں فوراً سے ہوش میں آ گیا۔ اگر ہوش میں نہ آتا تو آج آپ کا بیٹا یہاں نہ ہوتا۔ اس کی بات سن کر میں تڑپ کر اٹھی اور اسے اپنے سینے سے لگا لیا اور کہا کہ بیٹا، ماں کے سینے میں موجود جو دل ہوتا ہے نا، وہ ہمیشہ ممتا سے بھرا ہوتا ہے۔ چاہے اولاد کتنا ہی برا رویہ کیوں نہ کر لے، یہ محبت کم نہیں ہوتی۔ ہاں، دھندلا ضرور جاتی ہے، اسما بھی میری اپنی بیٹی کی طرح ہے۔ میں نے کبھی اس کے غلط رویے کا جواب نہ دیا اور میں نے اس کے ساتھ چلنے کی حامی بھر لی اور ہم کچھ ہی گھنٹوں میں فلائٹ کے ذریعے وہاں پہنچ گئے۔ جنازہ تیار تھا۔ ننھی پری کو کفن میں لپٹا دیکھ کر میرے آنسو خشک ہو گئے اور مجھے یوں لگا جیسے میں صدمے میں ہوں۔ بچے کو دفنا کر آ گئے تو میں نے اس کو دیکھنے کی خواہش ظاہر کی اور کہا کہ میں اس سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کی ماں مجھ سے بہت شرمندہ تھی، لیکن میں نے ساری باتوں کو اپنے دل سے بھلا دیا کہ اللہ نے اس کو خود ہی سزا دے دی تھی، جبکہ میں نے تو ایسا چاہا بھی نہ تھا۔ پھر دل میں بغض رکھ کر کیا کرنا ہے؟ یہ کہتے ہی میں ہاسپٹل کی طرف گئی۔ وہاں مجھے پتہ چلا کہ اسما کوما میں چلی گئی اور اس کے بچنے کی کوئی چانسز نہیں۔ تب میں نے پہلی بار اللہ سے دل سے دعا کی کہ یا اللہ، اسما کے حق میں جو بہتر ہو وہی کیجیے۔ اگر بہتر زندگی ہو تو اسے زندگی دیجیے، اگر یہ بہتر نہ ہو تو پھر اسے اذیت سے نجات دیجیے۔ تھوڑی ہی دیر بعد ڈاکٹر نے مجھے اطلاع دی کہ اسما کو ہوش آ گیا اور میں خوش ہو گئی کہ اللہ نے میری دعا قبول کر لی۔ بے شک زندگی اسما کے لیے بہتر تھی، اسی لیے اس دوبارہ زندگی عطا کر دی۔ اس سے ملنے کے لیے گئی تو مجھ سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی، یہاں تک کہ اپنے دونوں جلے ہوئے ہاتھوں کو آپس میں جوڑ کر اس نے مجھ سے معافی مانگی اور کہا، میں آپ کو جس طرح بھوک سے تڑپا کر مارنا چاہتی تھی، آج میری حالت قابل رحم ہے۔ نہ جانے کیوں میرے دل میں آپ کے لیے نفرت کا جذبہ تھا، لیکن اب میں تو خود قابل رحم ہو گئی ہوں۔ میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ میں نے جو نفرت آپ سے کی، آپ مجھے وہ واپس مت لوٹائیے گا۔ میں نے اس کے آنسو صاف کیے اور کہا کہ تم دونوں نادان تھے، جو تمہیں صحیح لگا وہی کیا۔ یہاں غلطی میری بھی ہے، تم دونوں کو سمجھانا چاہیے تھا کہ بڑے بزرگ گھر میں ہوتے ہیں تو ان سے ہی برکت ہوتی ہے، ان کی دعا لے کر چلنا چاہیے، ورنہ انسان برباد ہو جاتا ہے۔ میں خدا کو حاضر ناظر جان کر یہ کہتی ہوں کہ میں نے تم دونوں کو کبھی غلط نہیں چاہا، بس یہ تم دونوں کی آزمائش ہے اور میں اس آزمائش میں تم دونوں کے ساتھ ضرور دوں گی۔ تم یہاں سے اچھے سے علاج کرواؤ، میں وہاں اپنے بیٹے کے ہمراہ گھر کے حالات دیکھ رہی ہوں۔ اگر تم کہو تو میں یہاں رک جاتی ہوں، لیکن اسما نے مجھے منع کر دیا اور کہا، میں پہلے ہی آپ کی وجہ سے شرمندہ ہوں، آپ کو دیکھتی ہوں تو شرمندگی کی اتھاہ گہرائیوں میں پہنچ جاتی ہوں۔ چنانچہ میری امی میرے پاس موجود ہے، آپ گھر جا کر میرے شوہر کو دیکھیے کہ ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں، انہیں بھی چوٹ لگی ہے۔ میں اسے ڈھیروں دعائیں اور تسلی دے کر گھر واپس آ گئی کہ اب دل میں شکوہ نفرت رکھنے کی کیا گنجائش باقی بچی۔ اللہ کو ان کا یہ عمل پسند نہیں آیا تھا، اس لیے مجھ پیاسی کے آنسو اس ذات سے برداشت نہ ہوئے تو اس نے اسما کو اس کے کیے کی سزا دی۔ لیکن میں تو دل سے اسما کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ وہ ایک بچے کی ماں ہے۔